अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद जाबिर आमिरी खानकाह हैदरी के इस यूट्यूब चैनल से आपका खैर मकदम करता हूँ। और एक बहुत ही मुख्तसर सी बात मुझे आपसे करनी है, वो ये है कि इस वक्त राफ़ज़ी और मौलाई हज़रात अहले बैत अतहार के नाम पे ऐसी ऐसी हदीसें बयान कर रहे हैं जो कि अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक मौजू मतरूक जैसी हदीसें हैं। लिहाजा इनसे बचना चाहिए। और वो हदीसें कौन सी हैं, उसका क्या वावेला ये मचा रहे हैं, वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। और ध्यान रहे कि ये उन मुसल्लमा हकीकतों को मना कर रहे हैं या इनकार कर रहे हैं जो कि मुसल्लमा हकीकत अहले सुन्नत वल जमात 1400 सालों से मानती आ रही है। अहले सुन्नत वल जमात के बुनियादी अकायद पे इनके ये हमले हैं और इनमें इन्होंने जो अपना रिफ्ज अहले सुन्नत वल जमात के अंदर दाखिल करके मौलाइयों का एक नया फिरका गढ़ा है, वो भी इसी रविश पर चलते हुए राफ़ज़ी तो बन ही रहा है, लेकिन मुसल्लमा जो हकीकतें हैं और जो अकायद अहले सुन्नत वाज़ेह और इजमा से साबित हैं उनके खिलाफ भी बातें कर रहा है। लिहाजा ये फूट डालने की कोशिशें हैं। अब मैं आपके सामने मसला पेश करता हूँ, वो ये है कि हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में सिद्दीक़ अकबर व फारूक आज़म लफ्ज़ यूज़ करना कैसा है, इसके ऊपर एक हदीस शरीफ इब्न माजा और दीगर कुतुब से पेश की जा रही है। लिहाजा उसकी हकीकत मैं आपके सामने पेश करता हूँ कि उसके अंदर क्या हदीस शरीफ है और वो क्या हकीकतें हैं जो हमारे और आपके सामने पेश होनी चाहिए। देखिए, सबसे बड़ी बात मैंने भी अपने फेसबुक चैनल पे ये वाली बात अपलोड करी थी कि अगर ये हकीकत है और हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये बात साबित है कि मैं ही सिद्दीक़ अकबर हूँ, मैं ही फारूक आज़म हूँ, मेरे अलावा कोई ऐसा नहीं है या झूठा है जिसने इसका दावा करा हो, तो मैं ये बात आपके सामने पेश करूंगा कि तब से लेके अब तक के उलमा इकराम, सूफियान निज़ाम, अइम्मा इकराम ने इस हदीस को वाज़ेह क्यों नहीं किया और ये लक़ब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु या फिर हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इस तरीके के फारूक आज़म या सिद्दीक़ अकबर का लक़ब हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में यूज़ क्यों नहीं किया गया। उसकी एक वजह यही है कि ये खास अलकाबात हैं जो कि किसी एक खास पर्सनैलिटी या सहाबा के बारे में दिए गए हैं। ये उम्मत का इजमा से साबित है। अब मैं आपके सामने उस हदीस शरीफ के ऊपर बात करूंगा कि क्या वजह है कि ये हदीस शरीफ हमारे नज़दीक कबूल नहीं। सबसे पहली बात जो मैं आपके सामने लाता हूं वो ये है कि हदीस शरीफ है कि मैं अल्लाह का बंदा और उसके रसूल का भाई हूं और मैं ही सिद्दीक़ अकबर हूं। मेरे बाद जो कोई ऐसा दावा करे वो झूठा मुफ्तरी है, क्योंकि मैंने तमाम लोगों से 7 साल पहले नमाजें पढ़ी हैं। देखिए, इसमें एक चीज और बात सामने आ जाती है कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 40वें नंबर के बाद या 40वें नंबर पे ईमान लेके आए, तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तकरीबन ऐलान नबुव्वत के 6 साल बाद के करीब ही ईमान ले आए थे 40वें नंबर पे। तो ये कैसे मुमकिन है कि हज़रत अली मुर्तज़ा की हदीस में जो बात आई है कि मैं 7 साल पहले से नमाज पढ़ता आ रहा हूँ, तो वो तो साबित होती ही नहीं। ये करायतन हदीस के अल्फाजों से भी बात साबित नहीं होती। खैर, मैं आपके सामने और बातें वाज़ेह करना चाहूंगा, वो ये है कि इस हदीस को फ़ज़ाइल सहाबा इमाम अहमद ने और इब्न माजा और इस तरीके की दूसरी हदीस की किताबों के अंदर, ये तिरमिज़ी में इस तरीके की हदीस की किताबों में इस तरीके की हदीसें मिलती हैं, लेकिन उनमें बुनियादी रावी जो है और जो बुनियादी हकीकत है वो क्या है कि उलमाए अहले सुन्नत ने, अइम्मा इकराम ने, सूफियान निज़ाम ने 1400 सालों में इस हदीस को कबूल नहीं किया है। ध्यान है, ये वो उन कुतुब में से आई हुई हदीस है जिसमें हर तरीके की हदीसें जमा है, चाहे वो ज़ईफ़ हो चाहे वो मौज़ू है। इसका हदीस सही होने से मसला नहीं है कि सियासत्ता में आई है या सियासत्ता के बाहर आई है तो वो हदीस शरीफ ही हो गई, ये कोई उसूल नहीं बनता। अगर सही हदीस भी आए और वो किसी के तनकीस के बारे में हो जो कि सहाबा में शामिल हो, जिसकी हुर्मत आई हुई हो, तो उस हदीस की हम तावील करेंगे, और अगर वो तावील नहीं होती तो वो हदीस मरदूद हो जाएगी, सही हदीस होने के बावजूद भी। ये उसूल हदीस है, जो लोग उसूल हदीस जानते हैं वो इस बात को समझते भी हैं। खैर, उसूल हदीस का काम राफ़ज़ियों से नहीं या मौलाइयों से नहीं, क्योंकि इनके अकलों में उसूल हदीस आने वाले नहीं, क्योंकि ये लोग जाहिल लिट गवार होते हैं। आगे मैं बात करता हूँ आपसे कि मैं किस हदीस शरीफ के बारे में क्या बात करता हूँ। फ़ज़ाइल सहाबा के अंदर ये हदीस शरीफ 993 नंबर पे मौजूद है। अब इस रिवायत की सनद में अला बिन सालेह कूफी आया है, जिसकी रिवायत में निकारत और तशरीह का असर होता है। एक बात ये मीज़ानुल एतदाल 5733 नंबर पे मौजूद है। उसके बाद दूसरा रावी है मनहाल बिन अमर कूफी, उसको उलमा ने बदमज़हब, मुतकल्लिम फी और मतरूक कहा है। मीज़ानुल एतदाल 8806 नंबर, अल मुंतका जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 482, और उसके बाद अल कश्फ के अंदर सफ़ा नंबर 363 पे इस रावी के बारे में जरह मौजूद है। फिर उसके बाद तीसरा रावी है इसका अबाद बिन अब्दुल्लाह, ये भी मुतहम है, बल्कि इब्ने मदीनी ने इसे ज़ईफ़ुल हदीस करार दिया है। अल मुंतका जिल्द 1 सफ़ा नंबर 482 और अल कश्फ सफ़ा नंबर 363 पे इसकी ये जरह मौजूद है। तो 3 रावियों की जरह मैंने आपके सामने पेश कर दी। अब बात करते हैं आगे की, इस हदीस के मतन के बारे में। जब अइम्मा अरबा या जो कि बड़े उलमा इकराम हैं, उन्होंने क्या बयान किया है। सबसे पहली बात, इमाम अहमद बिन हंबल जैसा मुजतहिद शख्स, उस शख्स के सामने जब ये हदीस शरीफ पेश की गई तो उन्होंने क्या कहा। खुद ये बात ध्यान रखिए कि इसको फ़ज़ाइल सहाबा में उन्होंने नकल करा है, और रिवायत लाने वाले इमाम अहमद बिन हंबल के अकीदे के तौर पर इस रिवायत को बयान कर रहे हैं कि सिद्दीक़ अकबर हज़रत अली मुर्तज़ा हैं।
لیکن اب آپ کے سامنے میں پیش کرتا ہوں کہ امام احمد بن حنبل کے بارے میں امام احمد بن حنبل نے جب خود اس حدیث کو سنا تو کیا فرمایا؟ آپ نے اس کے اوپر حکم لگایا کہ اسے پٹک دو کیونکہ یہ روایت منکر ہے۔ المنتخب صفحہ نمبر 114، المنتقا صفحہ نمبر 482 اور الکشف صفحہ نمبر 363، ان تینوں کتابوں کے اندر اس حدیث کے بارے میں امام احمد بن حنبل کا خود کا قول نقل میں آپ کے سامنے کر چکا۔ اس کے بعد علامہ ابن جوزی نے اس حدیث کو موضوع کہا ہے، یہ روایت موضوع ہے۔ موضوعات امام ابن جوزی جلد 1 صفحہ نمبر 341 اور تلخیص الموضوعات صفحہ نمبر 245 پہ یہ والی بات موجود ہے۔ اس کے بعد علامہ ذہبی جیسا محدث کیا فرماتا ہے اس حدیث کو سننے کے بعد کہ یہ روایت جناب مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جھوٹ ہے۔ تو اب رافضی یا مولائی کہاں جاتے ہیں اس حدیث کو لے کے ہمیں سمجھ لیا، یہ کس کے در پہ جائیں گے؟ یہ خود حدیث شریف کو لینے کے بعد حضرت علی پر جھوٹ ہے، حضرت علی کا نام لینے والے ہی حضرت علی کی طرف جھوٹ منسوخ کر کے بیان کر رہے ہیں۔ یہ والی بات میزان الاعتدال 4126 میں موجود ہے، یہ امام ذہبی کا قول امام سیوطی نے بھی اپنی کتاب میں نقل کرا۔ پھر اس کے بعد یہ روایت امام ابن کثیر پر پہنچی تو امام ابن کثیر نے سیرت ابن کثیر جلد 1 صفحہ نمبر 432 اور البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ نمبر 26 پہ لکھا کہ یہ روایت بہرحال منکر ہے، یہ قول جناب مولا علی کا ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ والی بات بھی آپ کے سامنے آ گئی۔ اب علامہ ذہبی سے آگے جب پوچھا گیا تو علامہ ذہبی نے المنتقا جلد 1 صفحہ نمبر 482 پہ کیا بیان فرمایا، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں کہ جناب مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیک اور سچ بولنے والے تھے، نہ کہ ایسی باتیں کرنے والے، لہٰذا ناقل یا تو جھوٹ پر اعتماد کر بیٹھا ہے یا اسے سننے میں خطا ہوئی ہے۔ تو یہ حدیث شریف بھی ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دی، اور بہت سی متعدد حدیثیں ہیں جس کے اندر حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف و توصیف بیان کرتے ہیں، اور یہاں پہ آپ ان کی تنقیص کو بیان کر رہے ہیں اس کے اندر، اس حدیث شریف کے اندر، جو کہ منکر ہے، موضوع ہے۔ تو ایسی روایتوں کا سہارا لے کے علماء اہل سنت کے سامنے پیش کیا جاتا ہے اور ان سے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کا واسطہ دے کر جھوٹ ان کی طرف منسوخ کیا جاتا ہے، یعنی مولا علی کی طرف، اہل بیت اطہار کی طرف جھوٹ منسوخ کیا جا رہا ہے۔ لہذا ایسی روایتیں بیان کرنے سے بچیں اور علماء اکرام کا دامن تھام کے رکھیں تاکہ آپ کو صحیح اور غلط حدیث کا پتہ چل سکے کہ ہمیں کس حدیث پہ عمل کرنا ہے اور کس حدیث پہ عمل نہیں کرنا۔ 1300 سال میں جو تحقیقات ہونی تھی، جو اعتراضات ہونے تھے، وہ ہو چکے، اور ان سب کے جوابات جو دینے تھے علماء اہل سنت کی طرف سے وہ دے دیے گئے ہیں، صرف ہمیں پڑھنے اور آگے پہنچانے کی ضرورت ہے۔ میں آپ سے ایک بات اور کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ اگر آپ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو لقب ہے صدیق اکبر آپ کہتے ہیں اس حدیث کے بعد بھی، جو میں نے آپ کو روایت کی سند اور روایتاً ساری میں نے آپ کو بتا دی، تو اس کے بعد بھی اگر آپ کہتے ہیں تو مجھے ایک بات بتائیے کہ پھر اگر تخصیص پر، یعنی ایک خصوصیت پر اگر حملہ نہیں ہے تو پھر یہ کیا ہے؟ اگر حضرت صدیق اکبر کی خصوصیت صدیق اکبر نہ رہی، حضرت عمر فاروق کی خصوصیت فاروق اعظم نہ رہی، تو پھر مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیت مولا کیوں رہے گی؟ کیا پھر وہ حضرت صدیق اکبر کے لیے مولا ثابت نہیں ہوتی؟ کیا مولا ہونا حضرت عمر فاروق کے لیے ثابت نہیں ہوتا؟ کیا عثمان غنی کے لیے مولا عثمان کہنا ثابت نہیں ہوتا؟ پھر آپ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو خاتون جنت کیوں کہتے ہیں؟ کیا حضرت عائشہ خاتون جنت نہیں ہے؟ کیا حضرت صفیہ خاتون جنت نہیں ہے؟ کیا حضرت خدیجہ خاتون جنت نہیں ہے؟ کیا حضور کی دوسری بیٹیاں حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یہ سب خاتون جنت نہیں ہے؟ کیا امام حسین کی بہن حضرت زینب خاتون جنت نہیں ہے؟ یہ ساری کی ساری خاتون جنت ہیں، تو پھر آپ خاتون جنت کا لقب صرف حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کیوں استعمال کرتے ہیں؟ دیکھیے، ہمیں کسی کے القاب سے کوئی دقت نہیں، یہ سب ہمارے مسلم ثبوت ہیں، اور علماء اہل سنت نے اسے ہر ایک کے لیے خاص کر رکھا ہے، جس کا جو لقب ہے اس کو اس کے طریقے پہ ہی بیان کیا جائے۔ یہ ان کی اپنی اپنی شانیں ہیں، اپنی اپنی خصوصیتیں ہیں۔ اگر ہم لوگ اس کو نہیں بیان کریں گے اور اس کا لحاظ نہیں رکھیں گے تو آنے والا ٹائم بہت خطرناک ہے، اور الزامی جواب کے طور پہ لوگ پھر یہ کام بھی کرا کریں گے۔ تو اس چیز کا خیال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔